सपोर्ट में कंपैरेटिव स्टडी करने वाले फिर भी हमको मिल जाते हैं, लेकिन नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जितना 100% कंपैरेटिव स्टडी करे, तौरात की बुनियाद पे कलमा पढ़ा लिया उसको। अब अगर कोई ये शख्स कोई अगर ये बोले कि नहीं कंपैरेटिव स्टडी जायज नहीं है, तो सवाल ये है कि वो यहूदी जो बच्चा था उसका इस्लाम आपके पास एक्सेप्टेबल है या नहीं है? अगर आप बोल रहे नाजायज है, बिल्कुल नाजायज है, तो मतलब वो यहूदी का कलमा आपके पास एक्सेप्टेबल नहीं है, क्योंकि हराम तरीके से कलमा पढ़ाना जायज है। और क्या नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हराम काम कर सकते हैं? नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को हराम काम या बिदअत काम बोलने के बजाय अपनी इस्लाह कर लेना आसान है। भाई अभी तक मुझे मालूमात नहीं थे, और इसमें कोई तकब्बुर में आने की बात नहीं है। इल्म है, इल्म एक समंदर है, कुछ चीजें हो सकती जो मुझे नहीं मालूम आपको मालूम है, कुछ चीजें ऐसे हो सकती जो आपको नहीं मालूम मुझे मालूम है। एक दूसरे की जिम्मेदारी क्या, वतवासो बिल हक, हम एक दूसरे के साथ इल्म शेयर करें, और कभी भी जो इल्म हमारे पास ऑलरेडी है उसी को आखिरी ना समझे। ये नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत है। शेख अलबानी रहमतुल्लाह अलैह ऐसे तकरीबन 10 वाकयात किसमें सही सीरा अन्नबविया, जो इब्ने कसीर रहमतुल्लाह अलैह की बुक के ऊपर उन्होंने फुटनोट्स चढ़ाए हैं, उसके अंदर सही ज़ईफ का उन्होंने काम किया। उसके नीचे हाशिए में लिख रहे हैं, बाद मिस्र के उलमा ने, शेख खलील अल हर्रास एक बहुत बड़े आलिम गुजरे हैं, बाद मिस्र के आलिम ने ये सारे वाकयों का उन्होंने इनकार कर दिया। लेकिन मैं उनसे कहना चाहूंगा कि अगर मैं चाहूं तो ऐसे किस्से अगर मैं जमा करूंगा तो एक मोटी बुक तैयार हो जाएगी, जिसमें नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने क्या किया, कंपैरेटिव स्टडी के, आपने जाकर तुम्हारी तौरात पढ़ के देखो, तुम्हारी इंजील पढ़ के देखो, उसमें मेरा जिक्र है, तुम्हारी तौरात पढ़ के देखो, तुम्हारी इंजील पढ़ के देखो, उसमें मेरा जिक्र है। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम डायरेक्ट जाकर यहूदियों के और ईसाइयों से ऐसा कहा करते थे। ऐसे वाकयात अगर मैं जमा करूंगा तो क्या हो जाएगा, पूरी मुकम्मल एक मोटी बुक तैयार हो जाएगी। का मतलब क्या निकला कि नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत है। शेख अलबानी ने कहा कि ये सब ऑथेंटिक हदीस है, इसका कोई आदमी इनकार ना करे। स्पेसिफिकली बोलते सहीह सीरा नबविया पेज नंबर 74 में ये सारे आपको ऐसे वाकयात पूरे मिल जाएंगे जो बिल्कुल ऑथेंटिक है। मैं चाहूंगा 2 लाइन हमारे भाई पढ़ के सुनाए। नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पूछ रहे, किससे पूछ रहे, मैं तुझे अल्लाह का वास्ता देता हूं, क्या करे, अल्फाज पे गौर कीजिए, मैं तुझे अल्लाह का वास्ता देता हूं जिसने तौरात नाजिल किया है, यहूदी, हाँ, अनशुदुका बिल्लज़ी अनज़लत तौरा हल तजिदुनी फी किताबिका ज़ा सिफ़ती व मखरजी, क्या तू मेरी सिफतें और मेरा कहां से निकलना है, क्या तेरी किताब में तू पाता है या नहीं पाता? अल्लाह ताला कुरान में कह रहे हैं ना, यजीदूनहु, पाएंगे वो लोग। तो ये आयत जाकर अब कह रहे हैं भाई पाते या नहीं पाते? फ़क़ाल बिरअसिही हाकज़ा ऐ ला, फ़क़ाल, इशारा किया उसने, नहीं, इशारा किया, नहीं पाता। फ़क़ाल इब्नहु ऐ वल्लज़ी अनज़लत तौरा इन्ना लनजिदु फ़ी किताबिना सिफ़तिका व मखरजिका, बेटे ने कहा नहीं, हम तो आपके सिफतें और आपका कहां से निकलना है, कौन से मक्के से कैसा निकले, वो सब भी डिस्क्रिप्शन डिटेल में हम पाते हैं। व अशहदु अल्ला इलाहा इल्लल्लाह व अन्नका रसूलुल्लाह, उसके बाद कलमा की गवाही दे दिया बच्चा, अशहदु अल्ला इलाहा इल्लल्लाह। तो इसके डिटेल जो हमको वाकयात मिलते हैं, अगर डिटेल में जाएंगे, इसके अंदर शॉर्ट दिया गया रिवायतों में, डिटेल में जाएंगे तो वो है जो मैंने आपके सामने बताया। फ़क़ाल अक़ीमुल यहूदिय्या अन अख़ीकुम सुम्मा वल्ला कफ़नहु वस्सलाता अलैहि, फिर नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा कि अपने इस भाई को यहाँ से निकालो। उसके बाद आपने इस्लामी तरीके के मुताबिक कफन किया और आपने नमाज भी पढ़ाई। काफिर की नमाज जनाजा जायज है, मतलब मुसलमान आपने उसको कबूल किया। ऐसे कई वाक़या। हाज़ा इस्नादुन जय्यिदुन, ये ऑथेंटिक सनद है। वलहु शाहिदुन फिस सही, और सही बुखारी के अंदर इससे मिलते जुलते कई रिवायतों के टुकड़े पाए जाते हैं। मतलब क्या निकला, ये काफी है। अगर समझने वाला आदमी हो या मानने वाला आदमी हो तो वो बहस में नहीं जाता, वो कहेगा भाई हमको यकीन है, अब आप किसी हमको कंफ्यूज मत करिए। क्योंकि बाज़ औक़ात होता है कि एक आदमी को दावती जज्बा होता नहीं है, तो वो ऐसे मसाइल में पढ़कर आपका जज्बा खराब करने की कोशिश करेगा। तो कुछ लोगों को खाली मसाइल पर बहस करने की आदत होती है लेकिन काम नहीं करते। तो अगर आप लोग दावती काम कर रहे हैं तो फिर ऐसी आदत कभी मत डालिए कि खाली मसले मसाइल में गुफ्तगू हो रही है लेकिन काम कुछ भी नहीं हो रहा। आप बोले मैं मुतमईन हूं, मैं कर रहा हूं, मेरे पास दलील मौजूद है। अगर आप मुतमईन नहीं है तो आप मत करिए, खत्म होगी बात। उसके बहस करने की जरूरत नहीं है। सामने वाले को मना रहे, दावती काम छोड़ के ये हदीस है या नहीं, मनाने का दावती काम, तो हमको दावती काम करना है। आपको समझ में आ गया
آپ کے لیے یہ ایک حدیث کافی ہے, قرآن مجید کی آیتیں کافی ہے سمجھانے کے لیے. عبداللہ بن عمر بن عاص, ابن کثیر کا پریفیس ایک مرتبہ ضرور پڑھ لیجئے. اور پھر یہ جو طریقہ ہے کہ اسلام کو قرآن اور حدیث نہیں بلکہ ایکسٹرنل ایویڈنس کہتے ہیں, لینے کا جو طریقہ ہے خود نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے ثابت ہے. تمیم الداری رضی اللہ تعالیٰ عنہ جب وہ کشتی میں کہیں بھٹک گئے, کچھ دنوں کے بعد آئے, آ کر کہا نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم میں نے دجال کو دیکھا ڈیٹیل. تو نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کیا کہہ رہے ہیں, دیکھیں ایکسٹرنل ایویڈنس. کیا میں تم کو دجال کے بارے میں نہیں کہتا تھا, دیکھو میری بات صحیح نکلی. کیا میں تم کو دجال کے بارے میں نہیں کہتا تھا, دیکھو میری بات صحیح نکلی. تمیم الداری جو ہے وہاں پر گئے اور ان کو دجال نظر آیا. تو نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم یہ کہہ رہا تھا میں بول دیا قرآن اور حدیث میں جو ہے بس وہ, اس کے باوجود بھی آپ ایک کا ایویڈنس دیکھو ہوا ایسا. دیکھیں ایسا ہے جیسا آپ کہتے ہیں نا سائنٹیفکلی بھی ایسا ہے, تمہارے مذہبی کتابوں کے اندر بھی ایسا ہے. تو ایکسٹرنل ایویڈنس لینا نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا طریقہ ہے, بلکہ کمپائر اسٹڈی میں تو ڈائریکٹ میں نے آپ کو پیش کیا. ایسے کئی واقعات ہیں ایسے کئی واقعات ہیں, اگر آپ صحیح السیرہ نہ بہتے, تو اس لیے اللہ میں یہاں پر یہ 20 پیجز چھوڑ کر جاتا ہوں تاکہ UIRC کے مینجمنٹ والے انشاءاللہ آپ کو تیلگو میں انگلش میں ٹرانسلیشن کرا کے آپ کو دے دے. فیوچر میں اگر کوئی بھی آئے تو ڈیسک کھولنا, یہ پیپر ان کو دے دینا, بولنا ہم کو دعوتی کام کرنے دیجئے, جب تک آپ یہ پڑھیں انشاءاللہ ہم دعوتی کام کر کے آتے, بولنا ٹائم ویسٹ نہیں کرنا کیونکہ بہت کم دائی ہے پہلے سے. لیکن میں آپ کو ضرور یہ کہوں گا, ابن قیم رحمۃ اللہ علیہ کا ایک جملہ ضرور آپ کو بتاؤں گا میں. جو شخص صرف دوسرے مذہبی کتابیں پڑھتا ہے اور اسلام کو نہیں پڑھتا تو اس کی مثال ایسی ہے جیسے کہ وہ آدمی کیپٹل سے زیادہ پروفٹ کی چکر میں, کیپٹل پہلے سیو کرنا چاہیے نا. دوسرا آدمی وہ ہے کہ جو صرف اسلام کو پڑھتا ہے لیکن دوسرے مذہبی کتابیں یا دوسرے مذہبوں کے بارے میں نہیں جانتا, تو اس کو کبھی بھی اسلام کی اچھائی کھل کے سمجھ میں نہیں آ سکتی. جب آپ اندھیرے کو دیکھیں گے تو تب آپ کو روشنی کا احساس ہوگا. اس لیے جب آپ قرآن مجید پڑھتے ہیں, اسلام پڑھتے ہیں, تو ضرور دوسرے مذہبوں کے بارے میں جانیے, تب آپ کو پتا چلے گا الحمدللہ کتنے بہترین لاجک والے اور کیسے بہترین سمجھ میں آنے والے اسلام کے اندر الحمدللہ, اور دوسرے مذہب والے کتنے گمراہیوں میں اور کتنے اندھیرے میں. اور تیسرے قسم کے وہ لوگ ہیں, یعنی پہلا قسم وہ ہے کہ ایک آدمی کو نہ اسلام معلوم نہ کمپیریٹو اسٹڈی معلوم, دوسرے مذہبوں کے بارے میں کچھ بھی نہیں معلوم, تو یہ آدمی کچھ بھی کام کا نہیں ہے. یہ لوگ بس جانور کی طرح لائف گزار رہے, نہ اسلام معلوم نہ دوسرے مذہبوں کے بارے میں. دوسرا آدمی کون ہے, جس کو اسلام کے بارے میں بھی معلوم ہے اور دوسرے مذہبوں کے گمراہیوں کے بارے میں معلوم ہے. یہ آدمی ہے جو اسلام کا چسکا سمجھ سکتا, یہ آدمی ہے جس کو اسلام کا سینس سمجھ میں آئے گا, ریالٹی سمجھ میں آئے گی. تیسرے قسم کا وہ آدمی ہے جو اسلام سمجھتا ہے لیکن دوسرے مذہبوں کی گمراہیاں نہیں سمجھتا, اس کو اسلام کی حقانیت سمجھ میں اتنی نہیں آ سکتی. اور چوتھا وہ ہے جو دوسرے مذہبوں کے بارے میں خوب جانتا ہے لیکن اسلام کے بارے میں کچھ بھی نہیں جانتا, تو یہ آدمی بھی سراسر نقصان میں. تو بہترین آدمی کون ہے, جو اسلام کے بارے میں بھی زیادہ معلومات حاصل کرے اور دوسرے مذہبوں کی گمراہیاں بھی معلوم کرے, تب جا کے وہ خود بھی اچھا ایمان والا ہوگا, دوسروں کو سمجھانے میں بھی اس کو مدد ملے گی. اور مزید میں آپ کے لیے کچھ کتابیں لایا ہوں.